پیچھے بھی آ رہا ہو کوئی وہ جو ہاتھ تے ڈنڈا سی تے باجے پیتڑ کو سکول دھار والا کو کوہ پوج نی ماں میں اپنا میں وے گراؤنڈ ٹائپ آگے ہوری تر پیچھے پنجابی ڈھول برات میں کئی باجے پنجابی ڈھول الگ پنجابی ڈھول بھی الگ بڑم پا بڑم پا بڑم بڑم چم بڑم پا بڑم چم چم مگے لائٹ چم برات بہت آ رہی تو بات نہیں آئی کوسی متھرا تھے حسین شیر گڑھ سنے ہو آپ نے وہ تو کندار سہندا اور گاوے اب آپ کی سمجھ میں تم کندا لو آئیں گے ایک کندا میری یاد ہے وہ ڈھولن پہ کندار ان کو نرتی بھی الگ ہے یہ تھوڑی سی غلطی ہو رہی ہم گدا پہ نو آئے کدی ویسا رہ رہی نیچے بیلنس نہ بنے کام سے کام ہے ہی وہ میرے حال میں تو اوال رجل کے لکڑے کو ہوں جی کے پرے کر آیا تو میں جب تک سن بیٹھے بولی جو رہے ہم سے تو ہمیں تو خوب نوچ گانا نہ ہو رہا تھوڑ دیر پہلے جب انگے تو آئے تو لگا ہاں جی لگا بڑم پا بڑم پا بڑم نکے ایک کندہ کے بیچ ایک کندہ کے بیچ ڈیڑی پہ مرغی کے انڈا تیرا شراب کیسا ہے ہم دم
की माफी जी लागले इनको प्रोग्राम रे आदरी से लगी गलती की माफ तीस तारीख से लगातार आज क्या तारीख होगी देर नाइट जाग रहे बहुत जोर पड़ा जी थोड़ा सा भाई तेजी रे गलती की माफी और 12 भाई जन होंगे 12 तारीख आज तो आपके ऊपर ये हो तो फिर आप अपने बलबूते पे रहो ना हम काहे परेशान कर रहे हो ना पर अपने बलबूते पे बलबू तो क्या चीज है आप सुन लो बलवियर भूत अभी है पर गलती एक ही है अभी गलती की माफी लेते हैं लेकिन कहते हैं हमारे गांव में हमारे क्षेत्र में ये प्रॉब्लम है बाहर का जो आ जाए ना वो नॉलेज और देने वालों आ जा तुम बहुत समझदार है दुनिया में अब बाबा सुतराट जा रहा हूँ और हमारे यहाँ शौक है फैल की धोती और कुर्ता और जवारकट और जाकट पैर कह लो बाबा सुतराट जा रहा हूँ अब अंग्रेज आ गो बस अड्डे पे हो जन को होते बड्डो अंग्रेज लोग Hello, old man. What is this? Look at pagri. Or what is this? Look at you, jawar cut. What is this? Look at kurta. Or when I look at you, jal le lo, jal de kaun tha ko dhoom mein. Or dhoop pad rahi hai, jaise pareshan ho. Look at you. What is this? What is this? Look at what is this? You kurta. Ena tu pagal sa lo, sutraad ja raha hu. Look at. Ab baba jo karke gaya to piche to pheta sa jaat liye jo dhoti ko. अंग्रेज वाके पीछे पड़ गए लोगो व्हाट इज दिस हेलो ओल्ड मैन व्हाट इज दिस लुक आर यू बिया फैटा है अब एकदम नाराज हो गए बाबा बाबा ने भी बाकी टाई वाई सी कोट पैंट लंबा ठाडो टाई हाथ आ गई से बाबा की हाइट छोटी चे बेजा ऊपर तक नीचे खींच लियो ऐसा और लोग जमीन से देख रहे हो तो व्हाट इज दिस तू भी बता दे बस लोग बटे थी कि नेक टाई तुम लोग बटे थी से बैग टाई ये हम चल रहे दूसरा भी आ रहा है वो पागल ही बुला दिए लोग भैया वो बाबा के बस की न रहे ना 60-70 साल का उम्र का आदमी रहे तो सेवा करनी थी सभी को मां बाप की अब बाबा जी गेलो मिली तो हां बाथरूम कर रहा था मैं सही अंग्रेज फिर आ गयो मैं कैसे खड़ा खड़ा मुद्दा तुम्हारा पुलिस नहीं पकड़ता मैं कहा पुलिस सारे हाँ ही पकड़ती हूँ जो तो अपने आप ही